बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग जहाँ होंगे खैरियत से होंगे और खुश होंगे। तो जो आज हमारी वीडियो का टॉपिक है वो है कि स्टेयर मार्किंग के साइट पे हम लोग स्टेयर मार्किंग किस तरह करते हैं। तो साइट पे जाने से पहले जो स्टेयर है उसके बारे में कुछ जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है वो हम लोग पहले देख लेते हैं, तो फिर साइट पे हम लोग चलते हैं। तो चले आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कीजिए, ताकि जो आने वाली न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, ये हमारे पास एक स्टेयर्स है जिसमें हमारे पास 19 जो हैं वो स्टेप्स हैं। अब ये जो स्टेप्स हैं ये हम लोग किस तरह कैलकुलेट करते हैं, तो उसके लिए जो हमारे पास राइज़र है, सबसे पहले चलो ये चीज़ें देख लेते हैं। हमारे पास जो राइज़र है वो 7 इंच है और जो ट्रेड है वो हमारे पास 10 इंच है। अब राइज़र और ट्रेड क्या होते हैं दोस्तों हमारे पास? तो हमारे पास जो स्टेयर्स होती है वो इस तरह होती है। अब ये जो अपर पार्ट होता है जिसे हम लोग कहते हैं राइज़र, और ये जो होता है जिस पे हम अपना रखते हैं फुट रखते हैं, इसे हम कहते हैं ट्रेड। इसे हम लोग ट्रेड भी कहते हैं, रन भी कहते हैं और गोइंग। ट्रेड, रन और गोइंग, ये तीनों इसके नाम होते हैं। और जो ट्रेड है हमारे पास 10 इंची है विड्थ, यानी विड्थ ऑफ स्टेयर, यानी यहाँ से यहाँ तक या यहाँ से यहाँ तक जो मेरे पास विड्थ है स्टेयर की वो 3 फीट और 4 इंच है, यानी 3 फीट और 4 इंचज़ है हमारे पास। और नंबर ऑफ़ स्टेप्स, अब नंबर ऑफ़ स्टेप्स हमारे पास 19 है। अब ये नंबर ऑफ़ स्टेप्स किस तरह कैलकुलेट करते हैं तो उसकी मैंने एक वीडियो पहले से बना दी है, तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और ये जो ऊपर आपको आई का बटन दिख रहा है, आप इस पर भी क्लिक करके इसको देख सकते हैं। तो नंबर ऑफ़ स्टेप्स हमारे पास 19 है। अब हमारे पास ये जो नंबर ऑफ़ स्टेप्स हैं, अब मेन चीज़ जो साइड पे जाने से पहले हमें रिक्वायर्ड होती है वो कौन सी होती है कि हमारे पास इसकी हॉरिजेंटल लेंथ कितनी है। तो हॉरिजेंटल लेंथ बाज़ औक़ात साइड पे गिवन होती है और बाज़ औक़ात हम जो है वो ख़ुद कैलकुलेट करते हैं एज पर साइड। तो अब हमारे पास देखिए कि यहाँ से यहाँ तक मेरे पास जो नंबर ऑफ़ स्टेप्स हैं वो कितने हैं? 12 नंबर ऑफ़ स्टेप्स हैं। तो अब मेरे पास ये 4 फीट की दो लैंडिंग है, ये तो सीधी सीधी ऐड हो जाएगी। तो अब यहाँ तक मुझे कितनी हॉरिजेंटल लेंथ रिक्वायर्ड है, तो इसके लिए आपने सबसे पहले नंबर ऑफ़ स्टेप देखने हैं वो कितने हैं। वो मेरे पास 12 हैं। तो अब 12 जो है, अब 12 और जो मेरे पास है ट्रेड। अच्छा, ये जो स्टेयर का प्लान होता है इसमें हम लोग ये जो होता है ट्रेड इसको शो करते हैं, राइज़र को शो नहीं करते। तो ट्रेड हमारे पास कितना है? 10 इंच है और नंबर ऑफ़ स्टेप्स कितने हैं? 12 हैं। तो आपने सिंपल अब क्या करना है हॉरिजॉन्टल लेंथ निकालने के लिए, तो आपने सिंपल 12 को मल्टीप्लाई कर देना है 10 इंच से। तो मेरे पास जो टोटल वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी? 120 इंच आ जाएगी। तो मैं इसको जब 12 पे डिवाइड करूँगा तो मेरे पास ये आ जाएगी 10 फिट आ जाएगी। 10 फिट आ गई यहाँ तक। 4 फीट प्लस वो वाली, तो इसमें मैं प्लस जब 4 ऐड करूँगा तो मेरे पास जो टोटल इसकी आ जाएगी लेंथ, तो मेरे पास इसकी जो टोटल लेंथ आ जाएगी वो मेरे पास 14 फिट आ जाएगी, यानी मुझे 14 फिट हॉरिजॉन्टल लेंथ रिक्वायर्ड है। तो चलें अब मूव करते हैं साइड पे और उसकी मार्किंग देखते हैं। तो दोस्तों, अब जो कुछ हमने ड्राइंग में देखा है उसको प्रैक्टिकली करके देख लेते हैं, और इसमें स्टेयर की मार्किंग करते हुए कौन कौन सी मिस्टेक्स होती हैं तो वो भी मैं आपको साथ साथ बताता जाऊंगा। तो सबसे पहले जो है स्टेयर की मार्किंग उसको स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हमें जो इंस्ट्रूमेंट ज़रूरत पड़ते हैं वो होता है हमारे पास एक स्पिरिट लेवल, जैसे हैंड लेवल भी कहते हैं। तो ये होता है स्टेयर की मार्किंग के लिए ये एक लाजमी इंस्ट्रूमेंट होता है, स्पिरिट लेवल। ये हमारे पास होना चाहिए
ایک ہمارے پاس جو ہوتا ہے انچی ٹیپ جسے میٹر کہتے ہیں، یہ ہونا چاہیے، اور ایک مارکنگ کے لیے ہمارے پاس یا تو چاک ہو نہ، وہ نہیں ہے تو کوئی بھی اگر سائڈ پہ چیز اویلیبل ہے ایسی کہ جس سے مارکنگ جو ہے وہ دکھائی دے سکتی ہے، تو میرے پاس یہ ایک پیس ہے وائٹ رنگ کا، تو اس کے ساتھ ہم مارکنگ اس کی سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو دوستو سب سے پہلے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ ہمارا کیا ہے، پلنتھ بیم ہے، تو ہمارا جو ایف ایف ایل ہے یعنی ہمارا جو فنش فلور لیول ہے وہ اس جو پلنتھ بیم سے 2 انچ اوپر آنا ہے۔ تو اس کا جو مطلب کیا ہے کہ اب ہمارے پاس جو رائزر ڈرائنگ میں ہم نے دیکھا وہ ہمارے پاس تھا 7 انچی، تو اٹس مین کہ ہمیں اب یہاں سے جو مارکنگ لگانی ہے، جو فرسٹ ہم نے جو مارک کرنا ہے وہ 9 انچ پہ کرنا ہے، کیوں 2 انچی جو ہے وہ آٹومیٹک ہمارا جو ہے ہمارا فلور ہے اس میں کور ہو جائے گا، اور ہمارے پاس جو ریمیننگ جو بچے گی ہمارے پاس لینتھ وہ 7 انچ بچے گی۔ تو اب مارکنگ کس طرح کا کرتے ہیں اسپرٹ لیول کی مدد سے، تو وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ جی یہ کر کے دکھائیے انہیں۔ تو مارکنگ کے لیے سب سے پہلے آپ کی جو ہاریزونٹل لینتھ ہے وہ ریکوائرڈ ہونی چاہیے، اور جو ہے ہاریزونٹل لینتھ جو ہے ہمارے پاس وہ ڈرائنگ میں آپ نے دیکھی، تو ہم ابھی اس کی مارکنگ سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو یہ دکھائیں ذرا مجھے اسپرٹ لیول۔ تو سب سے پہلے دوستو آپ نے اسپرٹ لیول کو رکھنا ہے، اور اپنا یہ والا جو پورشن ہے اسپرٹ لیول کا، یہ والی جو سائیڈ ہوتی ہے یہ اچھا، اسپرٹ لیول کے اندر ہمارے پاس ببلز ہوتے ہیں۔ ایک یہ جو ہوتا ہے یہ ببل جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو ہوتی ہے ہمارے پاس ورٹیکل سائیڈ، اس کو جو ہے لیول کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے، اور یہ والا جو ہوتا ہے یہ ہاریزونٹل جو ہمارے پاس لینتھ ہوتی ہے اس کو کور کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم اسپرٹ لیول کو برابر کر کے ایک مارک لگاتے ہیں اپنے پلنتھ بیم کے اوپر رکھ کے۔ جی اس کو لیول کیجیے ذرا۔ تو اب دوستو یہ آپ دیکھیں کہ ہمارا جو ببل ہے وہ بالکل سینٹر میں ہے، تو ہم اپنے یہ جو چاک ہے اس کی مدد سے ایک نشان لگا لیتے ہیں سب سے پہلے یہاں پر۔ ٹھیک ہے، ہم نے اب نشان لگا لیا ہے اپنا پلنتھ بیم سے، تو اب یہاں سے ہم نے جو میجر کرنا ہے وہ 9 انچ میجر کرنا ہے۔ جی یہاں سے 9 انچ میں میجر کیجیے گا ذرا۔ تو یہ دوستو آپ نے پلنتھ بیم کے اوپر رکھا اور یہ ایکوریٹ آپ نے 9 انچ پہ اس کا مارک کیا۔ اب 9 انچ پہ مارک ہو گیا ہے، اب یہ جو لائن ہے ہماری یہ بالکل لیول میں ہے۔ اب ہم نے ہاریزونٹل کو لیول کرنا ہے، تو ہاریزونٹل کو اب ہم لیول کرتے ہیں۔ جی اس کو ہاریزونٹلی لیول کر کے دکھائیے گا ذرا۔ تو آپ کا یہ جو مارک ہے اس کے مطابق اس کو تھوڑا سا پیچھے کر لیں تاکہ تھوڑی سی ایکوریسی اور زیادہ آ جائے۔ تو یہ دیکھیں دوستو اب ہم نے رکھا اور ہمارا اب یہ جو ہے ہاریزونٹل پوائنٹ یہ مارک ہو گیا، تو اب ہم نے اس کے اوپر مارک کرنا ہے۔ جی اس کے اوپر نشان لگائیے ذرا۔ جی اب یہ ہم نے واٹر لیول کی مدد سے ایک اپنا جو ہے ہاریزونٹل مارک لگا لیا ہے، تو اب ہم یہاں سے اپنا جو ہمارا تھا ٹریڈ تھا وہ 10 انچی تھا، تو اب ہم نے 10 انچی پہ نشان لگانا ہے۔ جی یہاں سے 10 انچی پہ نشان لگائیے۔ تو یہ دیکھیے دوستو 10 انچ پہ میں نے اس کو نشان لگا لیا۔ نہیں، یہ جو نشان ہوتا ہے اس کو کراس کرنا ہے آپ نے، اس نشان کو کراس کیجیے یہاں سے ایکوریٹ۔ یہ ہمارا 10 انچی، اب یہ ہمارا 9 انچی آ گیا، یہ ہمارا 10 انچی آ گیا۔ اب یہ 9 انچ کیوں رکھا تھا ہم نے کہ ہمارا 2 انچ جو ہے وہ ایف ایف ایل میں آ گیا۔ اب یہاں سے ہم نے ایکوریٹ اب 7 انچی جو ہے وہ شروع کر دینا ہے، تو 7 انچ کے لیے بھی پھر وہی طریقہ کار ہم نے کرنا ہے کہ اپنا جو اسپرٹ لیول ہے اس کو ہم نے ایکوریٹ کرنا ہے، اور ایکوریٹ کر کے اس کا جو ببل ہے اس کو پراپر کرنا ہے، اور پھر ہم نے ایک مارک لگا لینا ہے۔ جی مارک لگائیے۔ یہ مارک ہمارا ہو گیا، اب ہم نے اس کو 7 انچ پہ کراس کرنا ہے۔ 7 انچ پہ اس کو کراس کیجیے ذرا۔ تو 7 انچ پہ اس کو کراس کیجیے۔ تو دوستو اب اسی طرح جو ہے تھرو آؤٹ آپ نے اپنی اسٹیئر کی مارکنگ کرنی ہے۔ تو یہ 7 انچ پہ میرے پاس کراس ہو گیا، تو اب اسی طرح پھر میں جو ہے اسپرٹ لیول رکھ کر آگے
10 इंची, फिर आगे फिर 7 इंची और 10 इंची, इसी तरह मार्किंग करता जाऊंगा। तो अब स्टेयर में जो मिस्टेक्स होती हैं दोस्तों वो कहाँ होती हैं, तो ये जो है स्टेयर की मार्किंग, ये आप देख सकते हैं कि प्रॉपर तरीके से हमने कर दी है ऊपर हमारी जो थी स्टेयर की लैंडिंग उस तक। फिर मैं आपको जूम करके थोड़ा सा दिखाऊं तो ये आप देखेंगे ये हमने स्टेयर की मार्किंग कर दी है ऊपर लेवल तक, और वो जो आप निशान देख रहे हैं वहाँ हमने लैंडिंग की कंक्रीट करनी है। तो अब यहाँ पर जो मिस्टेक होती है दोस्तों वो क्या होती है कि हमारे अब जो होते हैं ड्राइंग में टोटल जो हमारे होते हैं स्टेप, तो उसकी जो होती है लास्ट वाला जो हमारा होता है जो स्टेप होता है, तो उसका जो ट्रेड होता है वो हमारा लैंडिंग में आ जाता है। तो स्टेयर की मार्किंग करते हुए जो है हम लोग वो जो लास्ट हमारा स्टेप होता है उसको भी हम जो है वो उसका भी मार्क जो है वो कर देते हैं। तो इससे हमारी जो लैंडिंग अब हमारे पास 4 फीट है, तो जब उसका भी मार्क हो जाएगा तो लैंडिंग हमारे पास 4 फीट और 10 इंच हो जाएगी। तो और ये हमारे पास एक मिस्टेक होती है, तो इससे आपने बचना है और स्टेयर की मार्किंग आपने इसी तरह प्रॉपर करनी है। तो थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाह हाफिज़।